अस्सलाम वालेकुम। हम सब न्यूज़ में खुश आमदीद। शामिल करेंगे अब तक की अहम खबरें। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा है कि अमन की ख्वाहिश के बावजूद किसी भी जारहियत का भरपूर जवाब देंगे। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की ज़ेर सदारत GHQ में 76वीं सालाना फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें पाक फौज के तमाम जनरल ऑफिसर्स ने शिरकत की। ISPR के मुताबिक कॉन्फ्रेंस के शुरका को बदलती जियो स्ट्रेटेजिक सूरत हाल, कौमी सलामती को दरपेश खतरात और चैलेंजेस पर ब्रीफिंग दी गई। कॉन्फ्रेंस के दौरान दहशतगर्दों से क्लियर इलाकों को सिविल इंतजामिया के हवाले करने के अमल और ऑपरेशन रद्दुल फसाद पर होने वाली पेशरफ्त का भी तफसीली जायजा लिया गया। आर्मी चीफ ने फौज की ऑपरेशनल तैयारियों और बुलंद मोराल की तारीफ की। आर्मी चीफ ने कहा कि हमसायों के साथ अमन की ख्वाहिश के बावजूद किसी भी जारहियत का मौसर और भरपूर जवाब देंगे। शुरका ने इस अज़्म का अयादा किया कि पाक फौज दीगर रियासती इदारों की हिमायत से कौम की खिदमत जारी रखेगी। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी के खिलाफ तौहीन अदालत केस की समाअत के लिए सुप्रीम कोर्ट का नया 3 रुकनी बेंच तश्कील दे दिया गया है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस मियां साकिब निसार ने वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी के खिलाफ तौहीन अदालत केस की समाअत के लिए अदालत उज़्मा का नया बेंच तश्कील दे दिया है। अदालती बेंच की सरबराही जस्टिस गुलजार अहमद करेंगे, जबकि जस्टिस तारिक और जस्टिस फैसल अरब बेंच का हिस्सा होंगे। केस की समाअत 14 मई को होगी। इससे कबल तलाल चौधरी के खिलाफ केस की समाअत करने वाला बेंच जस्टिस एजाज अफजल खान की रिटायरमेंट के बाइस तहलील हो गया था। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस साकिब निसार ने टीवी चैनल्स पर भारतीय मवाद नशर करने पर पाबंदी आयद करने के लिए फनकारों से दरख्वास्त तलब कर ली। तफसीलात जानते हैं हम सब टीवी की इस रिपोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में मुख्तलिफ केसेस की समाअत हुई। इस मौके पर बड़ी तादाद में पाकिस्तानी फनकार अदालत के बाहर जमा हो गए और टीवी चैनल्स पर भारतीय मवाद नशर करने पर पाबंदी के लिए एहतजाजी मुजाहरा करते हुए चीफ जस्टिस से नोटिस लेने का मुतालबा किया। चीफ जस्टिस ने एहतजाज का नोटिस लेते हुए फनकारों को अदालत के अंदर बुला लिया और उनकी बात सुनी। फनकारों ने कहा कि पाकिस्तानी ड्रामों में भारतीय मवाद गैर कानूनी तौर पर नशर किया जा रहा है। भारतीय मवाद नशर करने के बायस पाकिस्तानी फनकार बेरोजगार हो रहे हैं और पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री मुतासिर हो रही है। मारूफ फनकारा समीना आपा ने मुतालबा किया कि भारतीय मवाद को नशर करने से रोका जाए। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि आपने मेरे मुंह की बात छीन ली है। टीवी पर ऐसे अवार्ड शोज दिखाए जा रहे हैं जो मुस्लिम मुआशरे के लिए नाकाबिले कबूल हैं। हम सब लिबरल हैं, मगर गैर मुनासिब लिबास पर मॉडलिंग की इजाज़त नहीं दे सकते। अगर आप बुरके की हमायत नहीं करते तो इखलाक बाख्ता लिबास की भी इजाज़त नहीं दे सकते। चीफ जस्टिस ने इज़हार बरहमी करते हुए कहा कि क्या हमारी बहन बेटियां ये लिबास पहन सकती हैं? क्या आपके मुल्क का कल्चर खत्म हो गया है? सिंध, बलोची व दीगर कल्चर को फरोग क्यों नहीं देते? चीफ जस्टिस ने कहा कि सबसे ज्यादा गैर इखलाकी प्रोग्राम एक निजी टीवी चला रहा है। यह टीवी किसका है? इस चैनल पर इखलाक बाख्ता प्रोग्राम दिखाए जा रहे हैं। चीफ जस्टिस ने अदनान सदीकी, फैसल कुरैशी की सरजनिश करते हुए कहा कि आप तो खुद मॉर्निंग शोज करते हैं। इन मॉर्निंग शोज में खवातीन को कौन सा लिबास पहनवाते हैं? ये कौन से मॉर्निंग शोज हैं? कौन सा कल्चर देना चाह रहे हैं? मैं नहीं कह रहा कि बुर्का पहनकर आ जाएं, मगर बेहयाई भी बर्दाश्त नहीं करेंगे। फनकारों ने कहा कि यह सब भारत की मेहरबानी है। चीफ जस्टिस ने कहा हमें तय करना होगा कि कितना गैर मुल्की मवाद नशर करने की इजाज़त दे सकते हैं। आप कोई तहरीरी दरख्वास्त दें, अदालत कार्रवाई करेगी। समाअत के बाद सुप्रीम कोर्ट के बाहर फनकारों ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि भारतीय मवाद के बायस हमारा काम कम हो रहा है और टेक्निकल लोगों को भी बेरोजगारी का सामना है। हमारी लड़ाई किसी चैनल के साथ नहीं, हम उनसे और वो हमसे हैं। हमारा मवाद अपना होना चाहिए, लेकिन हमारे मवाद को मुस्तरद कर दिया जाता है जबकि भारतीय मवाद नशर कर दिया जाता है। अदालत में दरख्वास्त की जाती है कि भारतीय मवाद को बंद किया जाए। भारतीय मवाद के बायस कई बुरे नौजवानों पर बुरे असरात भी मुरतब हो रहे हैं। अदाकारा समीना अहमद ने कहा कि चीफ जस्टिस ने हमारी दरख्वास्त पर एक्शन लेने का कहा है, जबकि अदाकार फैसल कुरैशी का कहना था कि हमारे फौजी और शहरी सरहद पर जाने दे रहे हैं और भारत से लड़ रहे हैं। दूसरी तरफ हम उसी भारत के ड्रामे अपने चैनल्स पर दिखा रहे हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस साकिब निसार ने पायलट्स की डिग्रियों की तस्दीक में ताखीर पर एयर ब्लू को 50,000 रुपए और मालूमात फराहम न करने पर शाहीन एयर को 1 लाख रुपए जुर्माना कर दिया। तफसीलात जानते हैं हम सब टीवी की इस रिपोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में पायलट्स की मुबैना जारी डिग्रियों की तस्दीक से मुतल्लिक केस की समाअत हुई। समाअत के दौरान MD एयर ब्लू जुनैद खान और शाहीन एयर के सरबराह अदालत में पेश हुए। दौरान समाअत चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि एयर ब्लू का चीफ एग्जीक्यूटिव कौन है, बताया जाए कि आपके पास कितने पायलट्स हैं। MD एयर ब्लू ने जवाब देते हुए कहा कि हमारे पास 101 पायलट्स हैं, जबकि 2 से 51 अफराद पर मुश्तमिल अमरा है। चीफ जस्टिस ने जारी डिग्रियों की तस्दीक में ताखीर पर शदीद बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि अब तक पायलट्स की डिग्रियों की तस्दीक क्यों नहीं हुई। चीफ जस्टिस ने एयर ब्लू को 50,000 रुपए जुर्माना करते हुए हुक्म दिया कि 50,000 रुपए फादमीद फाउंडेशन में जमा करवाएं। अगर कोई गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा हुआ तो हम मैनेजिंग डायरेक्टर जुनैद खान के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई करेंगे।
MD A Blue ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म को तलब करने से मुतल्लिक ब्रेकिंग न्यूज़ चल रही थी, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी सियासी आदमी हैं, सियासी लोगों की ब्रेकिंग चलती रहती हैं। हमने वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी को तलब नहीं किया था। चीफ जस्टिस ने दौरान समाअत मालूमात फराहम न करने पर शाहीन एयरलाइन के सरबराह की सरजश करते हुए इस्तफसार किया कि आप दोहरी शरीयत रखते हैं, जिस पर सरबराह शाहीन एयरलाइन ने कहा जी हां, कैनेडियन शहरी हूं, जिस पर चीफ जस्टिस ने इज़हार बरहमी करते हुए कहा कि दोहरी शरीयत रखते हैं और अदालती अहकामात से खेल रहे हैं। बाद अज़्ना चीफ जस्टिस ने सरबराह शाहीन एयरलाइन को 3 दिन में मुकम्मल तफसीलात फराहम करने का हुक्म देते हुए 1 लाख रुपए जुर्माना कर दिया। 2 रोज कबल सुप्रीम कोर्ट ने पायलट्स की जायज डिग्रियों के केस में वज़ीर-ए-आज़म को बतौर CEO एयर ब्लू हाजिर होने का हुक्म दिया था। ताहम गुज़िश्ता रोज तर्जुमान वज़ीर-ए-आज़म हाउस की जानिब से जारी बयान में कहा गया था कि सुप्रीम कोर्ट की जानिब से वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी को कोई नोटिस वसूल नहीं हुआ। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस साकिब निसार ने 8 बरस गुजरने के बावजूद सानिया एयर ब्लू के लवाहिकीन को मुआवजा न मिलने पर बरहमी का इजहार करते हुए मुतालिका हुकाम को फौरी अदायगी का हुक्म दे दिया। आइए इस हवाले से देखते हैं हम सब टीवी की ये रिपोर्ट। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस मियां साकिब निसार ने 8 बरस गुजरने के बावजूद सानिया एयर ब्लू के लवाहिकीन को मुआवजा न मिलने पर बरहमी का इजहार करते हुए मुतल्लिका हुकाम को फौरी अदायगी का हुक्म दे दिया। सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में चीफ जस्टिस साकिब निसार की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने केस की समाअत की। समाअत के दौरान मुतासरा शहरी ने अदालत के रूबरू अर्ज किया कि तैयारे को पेश आने वाले हादसे में 147 अफराद शहीद हुए। एयर ब्लू को फी कस 50 लाख रुपया मुआवजा अदा करना था, लेकिन वाक़े को 8 बरस गुजर गए, फिर भी लवाहिकीन को मुआवजा अदा नहीं किया गया। चीफ जस्टिस ने एयर ब्लू के आला हुकाम की सरजश करते हुए हुक्म दिया कि बताएं अब तक रकम अदा क्यों नहीं की गई। कल हर्फनामे के साथ और लवाहिकीन की फहरिस्त लेकर आ जाएं और अदालत में जमा करा दें। दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट ने बूजा एयरलाइन हादसे की भी तफसीलात तलब कर ली। 28 जुलाई 2010 को एयर ब्लू की कराची से इस्लामाबाद जाने वाली परवास मारगला में पहाड़ियों में गिरकर तबाह हो गई थी। वाक़े में अमले के 6 अफराद समेत 152 अफराद जाँ बहक हुए। 20 अप्रैल 2012 को बूजा एयर का कराची से इस्लामाबाद जाने वाला मुसाफिर तैयारा खराब मौसम के बायस रावलपिंडी के करीब गिरकर तबाह हो गया था, जिसमें 129 अफराद लोकमा अजल बने थे। चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार ने कराची में कई घंटे बिजली गायब होने पर शदीद बरहमी का इजहार करते हुए कि इलेक्ट्रिक को गैर एलानिया लोड शेडिंग खत्म करने का हुक्म दिया है। तफसीलात के लिए देखते हैं हम सब टीवी की ये रिपोर्ट। सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में लोड शेडिंग से मुतल्लिक केस की समाअत हुई। अदालत ने के इलेक्ट्रिक हुकाम पर शदीद बरहमी का इजहार किया। चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार ने रिमार्क्स दिए कि क्या निष्कारी का मतलब यह है कि कराची के लोगों को जहन्नुम में डाल दें? कराची के लोग तबाह हो गए, क्या उनको बिजली देना आपका काम नहीं? रमजान शुरू हो रहा है, इस तरह तो पूरा रमजान गुजर जाएगा, कराची के लोग भड़क जाएंगे। के इलेक्ट्रिक के वकील ने कहा कि फॉल्ट्स की वजह से मसाइल आते हैं। चीफ जस्टिस ने कहा कि फॉल्ट्स की सूरत में बैकअप क्यों नहीं होता। के इलेक्ट्रिक के CEO तैयब तरीन ने अदालत में बताया कि कराची में तलब 3200 मेगावाट है, जब के इलेक्ट्रिक की पैदावार 2650 मेगावाट है। चीफ जस्टिस ने कहा कि आपको किसने लोड शेडिंग की इजाज़त दी? यह तो मुझे मानना गलत है, क्या आपके खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का हुक्म दे दें? सुप्रीम कोर्ट ने के इलेक्ट्रिक को लोड मैनेजमेंट के नाम पर गैर ज़रूरी लोड शेडिंग न करने का हुक्म देते हुए के इलेक्ट्रिक से 20 मई को रिपोर्ट तलब कर ली। सुप्रीम कोर्ट ने हैदराबाद में भी बिजली की लोड शेडिंग पर बरहमी का इजहार करते हुए हैदराबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी के सरबराह की सरजनिश की। अदालत के रूबरू सरबराह हेस्को ने बताया कि हम तो कुंडा डालने और बिजली चोरी करने वालों के खिलाफ कार्रवाई कर रहे हैं। चीफ जस्टिस ने कहा कि आप ऐसे पुर्जे ना मंगवाएं जिसकी जरूरत नहीं। PIA ने भी ऐसे जहाजों के पुर्जे मंगवा लिए जो उनके पास ही नहीं है। अगर लोड शेडिंग खत्म ना हुई तो आपके घर पर 12 घंटे के लिए बिजली बंद कर देंगे और जनरेटर चलाने की इजाजत भी नहीं देंगे। अदालत ने हेस्को को बिजली चोरी के जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म देते हुए कहा कि लोड शेडिंग खत्म करने का जामिया प्लान बनाकर दें। सुप्रीम कोर्ट ने नए तरक्याती मंसूबों की मंजूरी पर पाबंदी आयद कर दी है। आइए इस हवाले से देखते हैं हम सब टीवी की ये रिपोर्ट। सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में इलेक्शन कमीशन की जानिब से सरकारी मुलाजमतों पर पाबंदी के मामले की समाअत हुई। इलेक्शन कमीशनर सिंध यूसुफ खटक अदालत में पेश हुए और बताया कि इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबात को शफाफ बनाने के लिए सरकारी मुलाजमतों, तरक्याती फंड्स और नए तरक्याती मंसूबों की मंजूरी पर पाबंदी आयद की। ताहम इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पाबंदी खत्म करने का हुक्म दिया। चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार ने कहा कि जो काम ज़ेरे इल्तवा है उसे कैसे रोका जा सकता है। इलेक्शन कमिश्नर सिंध यूसुफ खटक ने कहा कि जो काम शुरू हो चुके हैं उन्हें नहीं रोका जाएगा, बल्कि नए मंसूबों पर पाबंदी है। अगर कहीं डॉक्टर या किसी और जरूरी अमले की जरूरत है तो इलेक्शन कमीशन उस भर्ती की इजाजत देता है। सुप्रीम कोर्ट ने नए तरक्याती मंसूबों की मंजूरी पर पाबंदी आयद करते हुए इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हुक्म मुअत्तल कर दिया। चीफ जस्टिस ने ज़ेरे इल्तवा मंसूबी मुकम्मल करने का हुक्म दिया। कबल इलेक्शन कमिश्नर सिंध यूसुफ खटक ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि इलेक्शन कमीशन
کمیشن نے آئندہ عام انتخابات سے قبل سرکاری ملازمتوں پر پابندی عائد کی تھی، تاہم اسلام آباد ہائی کورٹ نے پابندی ختم کر دی ہے۔ ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل دائر کرنے آئے ہیں۔ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس ثاقب نثار نے سانحہ 12 مئی کی فائل طلب کر لی۔ تفصیلات جانتے ہیں ہم سب ٹی وی کی اس رپورٹ میں۔ سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں چیف جسٹس ثاقب نثار نے کیسز کی سماعت سے قبل کہا کہ 12 مئی کو کراچی میں المناک واقعہ پیش آیا، شہداء کے لیے فاتح خوانی کرنی چاہیے۔ فاتح خوانی کے بعد چیف جسٹس نے وکیل فیصل صدیقی سے استفسار کیا کہ کیا سانحہ 12 مئی کی تحقیقات نہیں ہوئی، جس پر وکیل فیصل صدیقی نے کہا کہ سندھ ہائی کورٹ میں معاملہ زیر سماعت ہے، جس پر چیف جسٹس نے کہا کہ آپ کیس نمبر دیں، ہم جائزہ لیں گے، جس کے بعد چیف جسٹس نے 12 مئی کی فائل طلب کر لی۔ 12 مئی 2007 کو سابق صدر جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کے دورِ آمریت میں وکلاء تحریک کے دوران غیر فعال چیف جسٹس افتخار چودھری کی کراچی آمد پر سیاسی جماعت کے کارکنوں کی فائرنگ سے وکلاء سمیت کم از کم 50 افراد ہلاک ہوئے تھے۔ سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن کی جانب سے انتخابات سے قبل سرکاری بھرتیوں اور ترقیاتی کاموں پر پابندی کا نوٹیفیکیشن بحال کر دیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کی جانب سے لگائی گئی پابندی ختم کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ آئیے اس حوالے سے دیکھتے ہیں ہم سب ٹی وی کی یہ رپورٹ۔ سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں الیکشن کمیشن کی پابندی سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی۔ سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں الیکشن کمشنر سندھ یوسف خٹک پیش ہوئے اور انہوں نے بتایا کہ الیکشن کمیشن نے انتخابات کو شفاف بنانے کے لیے سرکاری بھرتیوں، ترقیاتی فنڈز اور نئے ترقیاتی منصوبوں کی منظوری پر پابندی عائد کی تھی، جسے اسلام آباد ہائی کورٹ نے معطل کر دیا تھا۔ چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ جو کام زیر التوا ہیں انہیں کیسے روکا جا سکتا ہے۔ الیکشن کمشنر سندھ نے کہا کہ پابندی نئے منصوبوں پر لگائی گئی ہے، کہیں ڈاکٹر یا کسی اور عملے کی ضرورت ہو تو الیکشن کمیشن اجازت دیتا ہے۔ عدالت نے نئے ترقیاتی منصوبوں کی منظوری پر پابندی عائد کرتے ہوئے زیر التوا منصوبے مکمل کرنے اور ڈاکٹرز اور میڈیکل عملے کی تقرری کرنے کا حکم جاری کر دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ترقیاتی منصوبوں، تبادلوں اور بھرتیوں پر الیکشن کمیشن کی جانب سے عائد کردہ پابندی ختم کر دی تھی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے وفاق اور صوبوں کی درخواست منظور کرتے ہوئے الیکشن کمیشن کی جانب سے 11 اپریل کا نوٹیفیکیشن کل عدم قرار دے دیا، جس میں عام انتخابات کے نزدیک ترقیاتی کاموں، تبادلوں اور بھرتیوں پر پابندی عائد کی گئی تھی۔ 23 اپریل کو سرکاری اداروں میں بھرتیوں پر پابندی کیس میں سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن سے پابندی کی وضاحت مانگی تھی۔ چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ پہلے یہ بتائیں الیکشن کمیشن کے پاس پابندی کا اختیار کہاں سے آیا، جس پر سیکرٹری الیکشن کمیشن نے جواب میں کہا کہ شفاف انتخابات کمیشن کی ذمہ داری ہے۔ الیکشن ایکٹ 217 بھی الیکشن کمیشن کو اختیارات دیتا ہے۔ جسٹس ثاقب نثار نے استفسار کیا کہ بھرتیوں پر پابندی کا اختیار کس قانون میں ہے؟ اسمبلیاں تحلیل ہونے سے پہلے کیا ایسا حکم دیا جا سکتا ہے؟ کیا اس طرح کا فیصلہ حکومت کے امور کو متاثر نہیں کرے گا؟ چیف جسٹس نے مزید کہا کہ نوکریاں الیکشن سے پہلے نہ دینا یہ اچھی بات ہے، مگر ایسی پابندی کی وضاحت ہونی چاہیے۔ آج سے پہلے کبھی ایسے نقطے کی وضاحت نہیں ہوئی، جس پر سیکرٹری الیکشن کمیشن نے کہا وفاق نے بعض بھرتیوں پر اجازت مانگی تھی۔ 11 اپریل کو الیکشن کمیشن نے عام انتخابات کے پیش نظر سرکاری اداروں میں بھرتیوں پر پابندی عائد کی تھی۔ ساتھ ہی 1 اپریل کے بعد منظور ہونے والی ترقیاتی اسکیموں پر عمل درآمد بھی روکنے کا حکم دیا تھا۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے جاری اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ وفاقی، صوبائی اور مقامی حکومتوں کے اداروں میں بھرتیوں پر پابندی ہوگی، جس کا اطلاق 1 اپریل 2018 سے ہوگا۔ فیصلے کا اطلاق وفاقی اور صوبائی پبلک سروس کمیشن کے تحت ہونے والی بھرتیوں پر نہیں ہوگا۔ امریکہ میں تعینات پاکستانی سفیر اعزاز چودھری کہتے ہیں پاکستان میں موجود سفارتکاروں کی بہت قدر کرتے ہیں، مگر پاکستانی سفارتکاروں کے ساتھ بھی بہتر سلوک ہونا چاہیے۔ پاکستانی سفیر کا کہنا تھا کہ پاکستان نے سفارتکاروں کے مسائل کے حل کے لیے میکانزم تیار کیا ہے۔ پاکستان اور امریکہ کی کوشش ہے کہ معاملے کو جلد حل کر لیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ مسئلے کے حل کے لیے لاہے عمل کے علاوہ اور کون سا طریقہ ہو سکتا ہے؟ آپس میں رابطہ رکھنے سے ہی مسئلہ حل ہو سکتا ہے۔ اعزاز چودھری کا کہنا تھا کہ پاکستان اور امریکہ کو مسئلے کے حل کے لیے سنجیدہ کوشش کرنی چاہیے۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ پاکستان نے دہشت گردی کے خاتمے میں بیش بہا قربانیاں دیں، جس کے باعث پاکستان میں جمہوریت مضبوط ہو رہی ہے۔ اسلام آباد میں جنوبی ایشیا میڈیا کانفرنس کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے کہا کہ پاکستان میں جمہوریت مضبوط ہو رہی ہے، جس کے باعث جمہوریت پنپنے کے ساتھ ساتھ اداروں کا ارتقاء بھی ہو رہا ہے۔ مریم اورنگزیب کا کہنا تھا کہ پاکستان سمیت دنیا بھر کو دہشت گردی کے مسئلے کا سامنا ہے، مگر پاکستان نے دہشت گردی کے خاتمے میں بیش بہا قربانیاں دیں، جس کے بعد دہشت گردی کے واقعات میں 92% کمی آ چکی ہے۔ میڈیا کے کردار کی تعریف کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ آج کل میڈیا کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ حالات بدلنے کے ساتھ ساتھ میڈیا کی ذمہ داریاں بھی بدل رہی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں ایک مؤثر میڈیا موجود ہے، کیونکہ پاکستان میں میڈیا نے کئی چیلنجز کا سامنا کیا ہے۔ جھوٹی خبروں کا خاتمہ آج دنیا بھر میں زیر بحث ہے۔ عوامی روابط کے فروغ سے مسائل میں کمی آ سکتی ہے۔
نقیب اللہ قتل کیس کے مرکزی ملزم راؤ انوار نے ضمانت کے لیے درخواست دائر کر دی۔ تفصیلات جانتے ہیں ہم سب ٹی وی کی اس رپورٹ میں۔ نقیب اللہ قتل کیس کے مرکزی ملزم معطل ایس ایس پی راؤ انوار نے اپنے وکیل کے توسط سے انسداد دہشت گردی کی عدالت نمبر 2 میں ضمانت کے لیے درخواست دائر کی ہے۔ راؤ انوار کی جانب سے موقف اپنایا گیا ہے کہ جب نقیب اللہ کا قتل ہوا تو وہ جائے وقوع پر موجود نہیں تھے۔ اس حوالے سے چالان، رپورٹ، JIT کی فائنڈنگز اور جیو فینسنگ میں تضادات موجود ہیں۔ درخواست میں مزید کہا گیا ہے کہ پولیس کی جانب سے کیس کی تحقیقات ٹھیک طریقے سے نہیں کی گئی ہیں، لہٰذا کیس میں ضمانت منظور کی جائے۔ انسداد دہشت گردی کی عدالت نے ملزم راؤ انوار کی درخواست پر 14 مئی کے لیے سرکاری وکیل اور دیگر کو نوٹس جاری کر دیے، جبکہ نقیب اللہ قتل کیس کے مرکزی کیس کی سماعت بھی اسی روز ہوگی۔ راؤ انوار کو عدالت نے جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیجنے کا حکم دیا تھا، لیکن وہ جوڈیشل ریمانڈ پر اپنے گھر پر ہیں۔ سیکیورٹی خدشات کی بنا پر ملیر کینٹ میں واقع ان کی رہائش گاہ کو ہی سب جیل قرار دیا گیا ہے۔ 13 جنوری کو ملیر کے علاقے شاہ لطیف ٹاؤن میں سابق SSP ملیر راؤ انوار نے نوجوان نقیب اللہ محسود کو دیگر 3 افراد کے ہمراہ دہشت گرد قرار دے کر مقابلے میں مار دیا تھا۔ بعد ازاں 27 سالہ نوجوان نقیب اللہ محسود کے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر اس کی تصاویر اور فنکارانہ مصروفیات کے باعث سوشل میڈیا پر خوب لے دے ہوئی اور پاکستانی میڈیا نے بھی اسے ہاتھوں ہاتھ لیا۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے اس معاملے پر آواز اٹھائی اور وزیر داخلہ سندھ کو انکوائری کا حکم دیا۔ تحقیقاتی کمیٹی کی جانب سے ابتدائی رپورٹ میں راؤ انوار کو معطل کرنے کی سفارش کے بعد انہیں عہدے سے ہٹا کر نام ECL میں شامل کر دیا گیا، جبکہ چیف جسٹس آف پاکستان نے بھی اس معاملے کا از خود نوٹس لیا تھا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا پرویز خٹک نے قومی احتساب بیورو کی جانب سے دیے گئے سوال نامے پر تفصیلی جواب جمع کرا دیا۔ آئیے اس حوالے سے دیکھتے ہیں ہم سب ٹی وی کی یہ رپورٹ۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا پرویز خٹک نے پشاور میں نیب ہیڈ کوارٹرز میں تقریباً 30 سوالات کے جوابات جمع کرائے ہیں۔ نیب کی جانب سے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو 2 سوال نامے دیے گئے تھے۔ ہر سوال نامہ 15 سوالات پر مشتمل تھا۔ سوال ناموں میں معلم جبہ میں سرکاری اراضی کی لیز اور سرکاری ہیلی کاپٹر کے استعمال سے متعلق سوالات بھی شامل تھے۔ وزیر اعلیٰ پرویز خٹک کی جانب سے جمع کرائے گئے تفصیلی جوابات کی جانچ پڑتال کی جا رہی ہے اور اگر جوابات تسلی بخش نہ ہوئے تو وزیر اعلیٰ کے خلاف ریفرنس قائم کیا جائے گا۔ 25 اپریل کو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا پرویز خٹک معلم جبہ اراضی اور سرکاری ہیلی کاپٹر کے استعمال کے کیس میں طلب کیے جانے پر نیب کے دفتر میں پیش ہوئے تھے۔ نیب کی جانب سے وزیر اعلیٰ پرویز خٹک کو دونوں الزامات کا جواب دینے کے لیے سوال نامہ دیا گیا تھا۔ نیب کے مطابق خیبر پختونخوا حکومت نے معلم جبہ میں 275 ایکڑ زمین 33 سال کی لیز پر دی تھی، جو قواعد کے برعکس کمپنی کو دی گئی۔ نیب میں پیشی کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے پرویز خٹک کا کہنا تھا کہ یہ خوش آئند ہے کہ صوبے کے چیف ایگزیکٹو سے پوچھ گچھ ہو رہی ہے۔ پرویز خٹک کا کہنا تھا کہ انہیں نیب نے ہیلی کاپٹر اور معلم جبہ اراضی کیس میں طلب کیا تھا۔ ہیلی کاپٹر کے استعمال کی کوئی SOP نہیں تھی۔ وزیر اور آفیسرز ہیلی کاپٹر استعمال کرتے رہے ہیں، جبکہ معلم جبہ اراضی سوات کے والی نے گفٹ کی تھی، جو محکمہ سیاحت کو وفاق سے ملی۔ نیب کے مطابق خیبر پختونخوا حکومت نے معلم جبہ میں 275 ایکڑ زمین 33 سال کی لیز پر دی تھی، جو قواعد کے برعکس کمپنی کو دے دی گئی۔ قائد حزب اختلاف خورشید شاہ کہتے ہیں نگران وزیر اعظم کے لیے حتمی نام پر اتفاق ہو گیا ہے، جبکہ نام کا اعلان 15 مئی کو ہوگا۔ خورشید شاہ کا کہنا ہے کہ نام میرے دل میں محفوظ ہے، میڈیا جتنا بھی کہے وقت سے پہلے نہیں بتاؤں گا۔ قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر سید خورشید شاہ نے صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو کے دوران کہا کہ نگران وزیر اعظم کے لیے 6 ناموں پر غور کیا، جن میں سے ایک پر اتفاق کر لیا گیا ہے، تاہم حتمی نام کا اعلان 15 مئی کو کیا جائے گا۔ وفاقی وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل نے بجٹ میں گاڑیوں پر عائد کیے جانے والے ٹیکس کو واپس نہ لینے کا اعلان کیا ہے۔ کراچی میں تاجروں سے گفتگو میں وفاقی وزیر خزانہ کا کہنا تھا کہ ادویات پر کسٹم ڈیوٹی میں کمی پر غور کریں گے، لیکن گاڑیوں پر ٹیکس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ انہوں نے کہا کہ متحدہ عرب امارات سے تجارت میں $2.5 ارب کی انڈر انوائسنگ ہے۔ چین سے امپورٹ میں $4 ارب کی انڈر انوائسنگ ہو رہی ہے۔ چین نے اب تک آن لائن ڈیٹا تک رسائی نہیں دی۔ وزیر خزانہ کا کہنا تھا کہ نان فائلر کے لیے پراپرٹی خریداری کی رقم 40 سے بڑھا کر 50 لاکھ کر دی ہے، جبکہ ٹیکس ایمنسٹی کا معاملہ چیف جسٹس کی ثوابدید پر ہے۔ سیکیورٹی خدشات کے پیش نظر نیو اسلام آباد ایئرپورٹ پر ریڈ الرٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ سول ایویشن اتھارٹی کا کہنا ہے کہ ایئرپورٹ پر ریڈ الرٹ اٹک خودکش حملے کے بعد کسی بھی ناخوشگوار واقعے کے پیش نظر کیا گیا ہے۔ اٹک خودکش حملے کے بعد حساس اداروں نے ایئرپورٹ انتظامیہ کو خطرات سے آگاہ کیا تھا۔ سول ایویشن کا کہنا ہے کہ سیکیورٹی ریڈ الرٹ ہونے کے بعد اب ایئرپورٹ پر ایک مسافر کے ساتھ صرف ایک شخص کو ہی آنے کی اجازت ہوگی، جبکہ ایئرپورٹ پر انتظامی معاملات میں خامیوں کو دور کرنے کے لیے ٹربل شوٹنگ ٹیم بنا دی گئی ہے، جو ایئرپورٹ مینیجر کی سربراہی میں کام کرے گی۔ بھارتی ریاست مہاراشٹر میں پانی کے تنازع میں 2 گروپوں میں جھڑپ پرتشدد ہنگامے میں بدل گئی۔ 100 دکانوں اور درجنوں گاڑیوں کو آگ لگا دی گئی، 2 افراد بھی مارے گئے۔ مہاراشٹر کے علاقے اورنگ آباد میں پانی کے تنازع پر جھڑپ خوفناک صورتحال اختیار کر گئی۔
पुरतशद्दुद मुजाहिरों में 2 अफराद मारे गए जबकि दर्जनों जख्मी हो गए। मुश्तइल मुजाहिरीन की पुलिस के साथ भी झड़पें हुई जिसमें 12 पुलिस एहलकार पथराव से लहूलुहान हो गए। भारतीय मीडिया के मुताबिक 100 से ज़ायद दुकानों और दर्जनों गाड़ियों को नजरे आतिश कर दिया गया। औरंगाबाद में दफा 144 नाफिज कर दी गई है। भारतीय मीडिया के मुताबिक गुज़िश्ता शाम को एक मजहबी मुकाम पर पानी की गैर कानूनी कनेक्शन काटे जाने पर 2 ग्रुपों में बहस हुई जो सोशल मीडिया के जरिए मुख्तलिफ इलाकों तक फैल गई। मलेशिया के साबिक वजीर आजम नजीब रजाक और उनकी अहलिया रोस्मा मंसूर के बैरून मुल्क सफर पर पाबंदी आयद कर दी गई। मलेशिया के साबिक वजीर आजम नजीब रजाक और उनकी अहलिया के बैरून मुल्क सफर पर गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए पाबंदी आयद कर दी गई है। डायरेक्टर इमिग्रेशन ने मुल्क के तमाम एयरपोर्ट्स को इस हवाले से हिदायत जारी कर दी हैं। साबिक वजीर आजम नजीब और उनकी अहलिया को करप्शन मुकदमात का सामना है। साबिक वजीर आजम नजीब रजाक ने सफरी पाबंदी पर रद्द अमल का इजहार करते हुए मीडिया को बताया कि इमिग्रेशन डिपार्टमेंट ने मुझे और अहले खाना को ब्लैक लिस्ट करने के फैसले से आगाह किया है। मैं मुल्की कवानीन का एहतराम करूंगा और सरकार के अगले हुक्म तक अपने अहले खाना के हमरा बैरून मुल्क सफर नहीं करूंगा और मुल्क में ही क़याम पज़ीर रहूंगा। इराक में दाइश की शिकस्त के बाद पहले आम इंतखाबात के लिए पोलिंग का आगाज हो गया। पोलिंग पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक सुबह 9 बजे शुरू हुई जो रात 8 बजे तक जारी रही। इस मौके पर सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त इंतजामात किए गए हैं। इराक के इलेक्शन कमीशन के मुताबिक इंतखाबात में 329 नशिस्तों के लिए 7000 उम्मीदवारों में मुकाबला है। इराकी इंतखाबात में वजीर आजम हैदर अल इबादी और साबिक वजीर आजम नूरी अल मालिकी भी मैदान में हैं, जबकि 2008 में साबिक अमरीकी सदर जॉर्ज डब्ल्यू बुश पर जूता उछालने वाले सहाफ़ी मुंतज़िर उल ज़ैदी भी इंतखाबात में बतौर उम्मीदवार शरीक हैं। इंतखाबात से कबल 9 लाख से ज़ायद पुलिस और फौजी एहलकारों ने अपने वोट कास्ट किए। नामवर गुलकार, अदाकार और म्यूजिक डायरेक्टर हिमेश रेशमिया टीवी अदाकारा सोनिया कपूर के साथ शादी के बंधन में बंध गए। बॉलीवुड में इन दिनों शादियों का सीजन चल रहा है। पहले अदाकारा अनुष्का शर्मा और विराट कोहली शादी के बंधन में बंधे, फिर सोनम कपूर और आनंद आहूजा एक दूसरे के हुए। बाद अज़ां अदाकारा और मेज़बान नेहा धूपिया ने अदाकार आनंद बेदी के साथ खामोशी से शादी कर ली और अब बॉलीवुड के मारूफ गुलकार, अदाकार और म्यूजिक डायरेक्टर हिमेश रेशमिया गुज़िश्ता रोज़ अदाकारा सोनिया कपूर के साथ शादी के बंधन में बंध गए। हिमेश रेशमिया की ये दूसरी शादी है। इससे कबल वो और कोमल शादी के बंधन में बंधे थे। ताहम 22 साल रफाकत के बाद बिलाखिर इस शादी का इख्तिताम गुज़िश्ता बरस तलाक पर हुआ था। दोनों का एक बेटा भी है जो अपनी वालिदा के साथ रहता है। ताहम उसने गुज़िश्ता रोज़ अपने वालिद की दूसरी शादी में शिरकत की। साबिक हॉकी ओलंपियन मंसूर अहमद तवील अलालत के बाद इंतकाल कर गए। मंसूर अहमद दिल के आर्जे में मुब्तला और गुज़िश्ता कई माह से कौमी इदारा बराए अमराज़े क़ल्ब में ज़ेरे इलाज थे। 49 साला आलमी शोहरत याफ्ता गोलकीपर का दिल सिर्फ 20% काम कर रहा था। उनके दिल में 7 स्टंट्स डाले गए थे जबकि गुर्दों और फेफड़ों ने भी काम करना छोड़ दिया था। यही वजह है कि डॉक्टरों ने उन्हें हार्ट ट्रांसप्लांट का मशवरा दे रखा था। आज सुबह मंसूर अहमद की हालत बिगड़ गई जिसके बाद उन्हें वार्ड से इंतहाई निगहदाश्त के शोबे में मुंतकिल किया गया और हार्ट लंग्स मशीन लगा दी गई। मंसूर अहमद पाकिस्तान के लिए 338 इंटरनेशनल हॉकी मैचेस खेल चुके हैं। उन्होंने 1986 से 2000 के दौरान अपने करियर में 3 ओलंपिक्स और कई हाई प्रोफाइल इवेंट्स में पाकिस्तान की नुमाइंदगी की। मंसूर अहमद ही वो खिलाड़ी हैं जिन्होंने 24 साल कबल पाकिस्तान को चौथी मरतबा हॉकी का आलमी चैंपियन बनाया था। और अब बात करेंगे मौसम की। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर हिस्सों में वक्फे से हल्की बारिश का इम्कान है। हम सब न्यूज से अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए humsab.tv। Please subscribe to Humsab TV and hit the notification icon on the screen to get the latest updates of our channel. Thank you for watching Humsab TV.